बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आप व्यूज विद न्यूज़ टू यू देख रहे हैं, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बड़ी खबर आपके साथ शेयर करते जाएं कि जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है उसको कलअदम तंजीम करार देने के लिए या उसके ऊपर पाबंदी के हवाले से आज एक बड़ा फैसला जो है वो पंजाब काबीना ने जो है वो किया है। और ख़ास तौर पर के जो मरीम नवाज़ हैं उन्होंने ये कहा कि रियासती रेट और कानून की बालादस्ती यकीनी बनाने के लिए हम जामे इकदाम करेंगे और उसके तहत जो इंसदाद दहशत गर्दी का एक्ट 4th शेड्यूल है उसमें इनको शामिल किया जाएगा। TLP की क़यादत को, यानी कि जो अनस रिजवी हैं और साद रिजवी हैं, उनके जितने भी लीडर्स हैं, इन सब को जो है वो शेड्यूल 4 में शामिल किया जाएगा। और शेड्यूल 4 का मतलब होता है कि जो इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट है उसका एक जो शेड्यूल है उसमें यानी कि इनको पाबंदी वाली जो तंजीम है उसको इसमें उस दायरा कार में लाया जाएगा। इसकी तमाम जो जायदादें हैं, असासे हैं, वो महकमा औकाफ के हवाले किए जाएंगे। और ये भी एक फ़ैसला किया गया कि जो पाकिस्तान में अफ़गान महाजरीन क़याम पज़ीर हैं, ख़ास तौर पर पंजाब में, उनके ऊपर टैक्स जो है वो आयद जो है वो किया जाएगा। फिर जो अमन व अमान से मुतल्लिक़ ये गैर मामूली इजलास था जिसमें गैर कानूनी असले के खात्मे और गैर कानूनी गैर मुल्की बाशिंदों के खिलाफ भी कार्रवाई का एक बड़ा फैसला जो है वो किया गया है। और ये वफाकी हुकूमत से सिफारिश कर दी गई है कि वो जिसका जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान TLP है इसके ऊपर वो पाबंदी लगाए। ये सिफारिश कर दी गई क्योंकि पाबंदी लगाने का फैसला वफाकी हुकूमत ने करना है, तो सूबाई हुकूमत ने इस हवाले से अपनी सिफारिशात आज इस इजलास के बाद जो है वो भिजवा दी हैं और इसको इंतहा पसंद जमात जो है वो करार दिया गया है। और ये भी कहा गया कि सूबे में जो नफरत अंगेज़ी है, इश्ताल अंगेज़ी है और कानून शिकरी, इसमें जितने भी मुलव्वस अनासर होंगे सब कानून के कटहरे में लाए जाएंगे। और पुलिस अफसरान की शहादत और सरकारी मलाक की तबाही में मुलव्वस रहनुमाओं और कारकुनों के खिलाफ जो मुकदमात हैं वो जनाब चलेंगे इंसदाद दहशत गर्दी की अदालतों में, जबकि जो इनकी क़यादत है उसको भी इंसदाद दहशत गर्दी का जो एक्ट जिस तरह मैंने आपको बताया उसको इनके 4th शेड्यूल में शामिल किया जाएगा। जायदादें इनकी ज़ब्त की जा रही हैं, उनको महकमा औकाफ के हवाले, इनकी तमाम बिल्डिंग्स, इनके असासे, इनके मदारस, इनके जो मसाजिद, वो सारी महकमा औकाफ पंजाब के हवाले करने का जो है वो फैसला किया गया है। उसके साथ साथ जो इस जमात के पोस्टर्स हैं, बैनर हैं, इश्तहारात हैं, उसके ऊपर मुकम्मल जो है वो पाबंदी होगी। नफरत फैलाने वाले जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं वो बंद किए जाएंगे और इसके लिए भी जो सिफारिश है वो वफाकी हुकूमत से जो है वो की जाएगी। और उसके साथ साथ इनके जो पोस्टर्स हैं, इनके जो बैनर्स हैं, इश्तहारात हैं, उनके ऊपर पाबंदी का मैंने बता दिया। और उसके तमाम जो इनके बैंक अकाउंट्स हैं वो भी मुंजमद किए जा रहे हैं। लाउड स्पीकर एक्ट, उसकी खिलाफ वर्जी पर सख्त तरीन कार्रवाई की जाएगी ताकि जो इश्ताल अंगेज़ी और नफरत आमेज़ तकारीर हैं उसका सद्देबाब किया जा सके। और एक और जो फैसला जिस तरह मैंने आपको बताया कि वो फैसला हुआ कि अफगान शहरियों को टैक्स नेट में शामिल करने का फैसला किया गया है। गैर कानूनी अफगान बाशिंदों का रियल टाइम डाटा तैयार करने और इनके खिलाफ कार्रवाई के लिए कॉम्बिंग ऑपरेशन जो है वो शुरू किया जा रहा है कि जहाँ जहाँ पे भी ये गैर कानूनी अफगान महाजिर रह रहे हैं उनको पंजाब से निकालने के लिए कॉम्बिंग ऑपरेशन, ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन की तरह का ही होता है, वो शुरू किया जाएगा। और गैर कानूनी तारकीन वतन के खिलाफ विसल ब्लोअर सिस्टम मुतारफ कराया जाएगा। उसका मतलब ये है कि जो गैर कानूनी बाशिंदों, चाहे वो अफगानिस्तान के हों, किसी भी मुल्क के हों, उनके बारे में जो भी इतला देगा ना जी, तो उसका नाम जो है वो सीगा राज में रखा जाएगा, पर्दे में रखा जाएगा, नाम उसका जो है वो जाहिर नहीं किया जाएगा। और गैर कानूनी गैर मुल्की बाशिंदों को वफाकी हुकूमत की जो पॉलिसी है उसके तहत फौरी तौर पर जो है वो डिपोर्ट भी कर दिया जाएगा। फिर एक और बड़ा फैसला आज के इस आला सतह के इजलास में ये लिया गया कि सूबे भर में गैर कानूनी असले की फौरी बाजियाबी होगी और 1 माह की मोहलत है जो वो दी गई है शहरियों को कि वो अपना कानूनी असला जो है वो खिदमत मराकज के जरिए रजिस्टर्ड कराएं। और रजिस्टर करा रहे हैं, जिनके पास गैर कानूनी है वो तो सारा जब्त हो जाएगा, जिनके पास कानूनी है वो कहा गया कि वो खिदमत मराकज के जरिए उसको रजिस्टर्ड करा लें। असला फरोशों और डीलर्स का स्टॉक का मुकम्मल मुआयना करने के भी अहकाम जो है वो दे दिए गए हैं। नए असला लाइसेंस के इजरा पर जो है वो पाबंदी लगा दी गई है और असला फैक्ट्री और मैन्युफैक्चरर्स को रेगुलराइज करने की सिफारिश भी की गई है।
اور جس کے پاس غیر قانونی اسلحہ ہوگا اس کی سزا میں نمایاں اضافہ بھی کیا جا رہا ہے، جس کے تحت اب یہ جرم ناقابل ضمانت ہوگا اور اس کی سزا جو ہے وہ 14 سال اور قید ہوگی اور 20 لاکھ جرمانہ بھی ہوگا۔ تو یہ آج کے اجلاس کے بنیادی طور پر جو فیصلے تھے وہ اس اجلاس میں آج لیے گئے ہیں، اور فوری طور پر اس اجلاس کے فیصلوں پر عمل درآمد جو ہے اس کے احکامات بھی جاری جو ہے وہ کر دیے گئے ہیں۔ اس وجہ سے کہ جو تحریک لبیک کی جو قیادت ہے، آپ کو پتہ ہے کہ وہ اس کے بارے میں انفارمیشن ہے کہ وہ چھپی ہوئی ہے، رپوش ہے، کچھ انفارمیشن ہے کہ وہ ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور ان کو جو ہے کسی وقت بھی انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کر دیا جائے گا۔ تو یہ ان کے ساتھ جو بات چیت یا مذاکرات وہ سارا اب کچھ نہیں ہو رہا، بلکہ ان کو اب قانون کا ہی سامنا جو ہے وہ کرنا پڑے گا۔ ان کے بہت سے لوگ جو ہیں وہ گرفتار ہیں اور ان کو جیل جو ہے وہ بھجوایا جا چکا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ لاہور اور شیخو پورہ کا جو درمیانی علاقہ ہے اس میں کہیں وہ رپوش ہیں، لیکن دوسری انفارمیشن یہ ہے کہ وہ قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں ان کو اپنی حراست میں لے چکے ہیں اور وقت آنے پر ان کو عدالت میں جو ہے وہ پیش کر دیا جائے گا۔ تو اس کے اوپر بھی کافی جو ہے وہ کام ہو رہا ہے۔ دوسرا، آج وفاقی کابینہ کا بھی اجلاس ہوا ہے اور وزیر اعظم شہباز شریف نے ایک تو جو افواج پاکستان کے شہداء ہیں، جنہوں نے 23 شہداء جنہوں نے افغان فورسز اور فتنہ الخوارج کے خلاف لڑتے ہوئے وطن کے دفاع کی خاطر اپنی جانیں قربان کی، ان کو خراج تحسین پیش کیا ہے، ان کے لیے دعائے مغفرت فاتحہ خوانی کی گئی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ پھر جو یہ جنگ بندی ہوئی ہے 48 گھنٹوں کے لیے، وزیر اعظم نے یہ امید ظاہر کی ہے کہ جو بات چیت اس دوران ہوگی وہ مثبت ہوگی اور افغان طالبان بھی جو ہے وہ ہوش کا مظاہرہ کریں گے، لیکن اگر وہ اسی طرح جاریت کرتے ہیں یا اشتعال انگیزی کرتے ہیں اور جنگ بندی توڑتے ہیں تو پھر جواب ایسا ہی ہوگا جیسا کہ کل کابل اور قندھار میں دیا گیا، اور دونوں صوبے جو ہیں وہ شہر جو ہیں اچھے خاصے متاثر ہوئے ہیں، اور ان کی انٹیلیجنس قیادت جو ہے وہ ماری جا چکی ہے۔ ان کے جو بعض افغان طالبان کے وزراء ہیں ان کی ہلاکتوں کی اطلاعات ہیں، ان لوگوں نے ہماری جو کچھ لوگ، کچھ فوجی جوان فورسز کے جوانوں کو حراست میں لیا، ان کی بے حرمتی کی، ان کی لاشوں کی بے حرمتی کی، اور وہ جو ویڈیو بھی ڈال دی، اس کے اوپر فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بہت ناراض اور برہم ہیں، اور ہونا بھی چاہیے۔ ایک طرف یہ افغان طالبان خود کو اسلام کا دعوے دار کہتے ہیں، اسلامی روایات کا امین کہتے ہیں، ٹھیک ہے جی، دوسری طرف یہ اسلامی روایات کا جنازہ نکال رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے نبی جتنی بھی جنگیں جیتے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو قیدی بنتے تھے ان کے بھی حقوق کا خیال رکھتے تھے، ان کو وہ کہتے تھے کہ کوئی جزیہ دینا چاہتا ہے اس کو چھوڑ دو، جو انہوں نے کہا کہ غلام رہنا چاہتا ہے اس کے بھی حقوق تھے، یعنی کہ انہوں نے تنگ نہیں کرتے تھے قیدی بنائے جاتے تھے، اتنا وہ خیال کرتے تھے اور ان کی بے حرمتی نہیں ہونے دیتے تھے۔ لیکن یہاں پہ تو معذرت کے ساتھ جستے خاکی جو ہمارے جوان ان کے جستے خاکی کی نہ صرف بے حرمتی کی گئی، اور یہ نام لیتے ہیں اسلام کا، کون سا اسلام ہے؟ یہ ایکسپوز ہو چکے ہیں، بے نقاب ہو چکے ہیں، ان کا اصل چہرہ جو ہے وہ کھل کر سامنے آ چکا ہے۔ اور کوئی بھی، یہ انڈیا کے ساتھ ہماری جنگ ہوتی ہے، ہمارے لوگ شہید ہوتے ہیں، وہ انڈیا بھی ایسا نہیں کرتا، وہ دشمن کے جو لڑنے والے فوجی اور جوان ہوتے ہیں ان کی وہ بھی اتنی بھی حرمت نہیں کرتا۔ ہمارے پاس ابھی نندن یہ جو آیا تھا، ہم نے اس کو چائے پلائی اور اس کو واپس بھیجا، اس کا خیال رکھا، تو کوئی اس قسم کا جو ہے نہیں کیا جاتا۔ لیکن یہ لوگ اسلام کے دعوے دار دین کی باتیں کرتے ہیں، لمبی لمبی داڑیاں رکھی ہوئی ہیں، اور کام ان کے دیکھو یار، ایک زندہ چلو انسان دنیا سے چلا گیا، اللہ تعالیٰ کے پاس پیش ہو گیا، اس کی بھی آپ جستے خاکی کی حرمتی کر رہے ہیں۔ یہ تو اللہ تعالیٰ آپ سے پوچھے گا۔ اسی پہ ہمارے جو حافظ صاحب ہیں وہ شدید برہم ہوئے، نے کہا کہ یہ اب یہ انہوں نے کہا جی وہ ہر چیز انہوں نے حد ہی کراس کر لی، تو اس وجہ سے انہوں نے یہ کابل اور پھر قندھار کی جو اینٹ سے اینٹ بجائی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کو یہ ہمیشہ جو ہے وہ یاد رکھیں گے، اور اگر یہ دوبارہ پنگا کریں گے، اس جنگ بندی توڑیں گے، کوئی بات نہیں بنتی، تو پھر آپ کو نظر آ جائے گا کہ افغان طالبان کا رول جو ہے اب صرف چند دنوں کا مہمان ہے کابل میں، یہ پھر ان کی حکومت رہے گی نہیں، کیونکہ یہ اکیلے ہیں، شمالی اتحاد ان کے ساتھ نہیں ہے، حزب المجاہدین ان کے ساتھ نہیں ہے، اور حزب جہاد ان کے ساتھ نہیں ہے، حزب اسلامی ان کے ساتھ نہیں ہے، کوئی بھی تنظیم ان کے ساتھ نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ تو یہ ان کے دعوے ہی ہیں کہ یہ افغانستان کے اوپر جو ہے پورا ان کا جو ہے وہ قبضہ ہے۔ اپنا خیال رکھیں، پاکستان زندہ باد۔